अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माइंड हेल्थ केयर। आज हम बहुत ही दिलचस्प टॉपिक के बारे में बात करेंगे, लेकिन संगीन, एक जो मेंटल इलनेस है, जैसे जिसे हम कहते हैं क्लिप्टोमिनिया कहते हैं। आमतौर पर लोग समझते हैं कि चोरी हमेशा एक जुर्म है, लेकिन कुछ केसेस में अगर देखा जाए तो ये असल में एक जो है ना मेंटली इशू है, मेंटली बीमारी, ज़हनी बीमारी होती है। आज हम समझेंगे कि लेप्टोमीनिया क्या है और क्यों होता है ये, इसकी रीज़न्स क्या हैं और इसकी अलामात क्या हैं, और इसकी जो रीज़न है, वजह इसकी क्या है, और उसके अलावा इसका इलाज कैसे किया जा सकता है। आज हम ये तफसील से इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि क्लेप्टोमीनिया है क्या। व्हाट इज़ क्लेप्टोमीनिया? क्लेप्टोमीनिया एक जो है ज़हनी बीमारी है जिसमें इंसान को चीज़ें चुराने की ज़बरदस्त ख्वाहिश महसूस होती है, चाहे उन्हें इस चीज़ की ज़रूरत ना हो, वो इसे खरीदने की ताकत रखते हों, तब भी वो चीज़ चुराएगा। ये एक मेंटली बीमारी है बंदे को, जिसकी वजह से ये चीज़ें चुराता है। आम चोर से फ़र्क है ये। आम चोर या शार्प लिफ्टिंग से बिल्कुल मुख्तलिफ है। आम चोर पैसों या ज़रूरत या बदले के लिए चोरी करते हैं, जबकि क्लिप्टोमेनिया वाले शख्स सिर्फ अंदरूनी दबाव की वजह से चोरी करता है। असल में इनको ये बीमारी होती है जिसकी वजह से ये जिसका ना इनका माइंड इनको चोरी करने पर मजबूर करता है। मतलब जब ये किसी शॉप पर जाएंगे ना, तो इनको बहुत ज़्यादा एंजाइटी होना शुरू हो जाएगी, बहुत ज़्यादा इनका वो ना प्रेशर पड़ना शुरू हो जाएगा, इन पर बहुत ज़्यादा बेचैनी शुरू हो जाएगी कि मैं चीज़ चुराऊँ, मैं चीज़ चुराऊँ मैं। ठीक है, वो चुरा लेगा, उसके बाद इनकी ना एंजाइटी कम होना शुरू हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, एक शख्स दुकान में जाता है, एक 10 रुपए का पेन देखता है, हालांकि उसके पास घर में कई पेन मौजूद है, लेकिन उसे अचानक एक अजीब सा दबाव, स्ट्रेस महसूस होता है उसे ये पेन चुराए। वो चोरी करने के बाद सुकून महसूस करता है, लेकिन बाद में वो मतलब पकड़े जाने पे या वैसे खुद भी वो ना मतलब शर्मिंदगी फील करता है और गुनाह का एहसास होता है कि ये गलत चीज़ गलत है, लेकिन वो उसको पता होता है ये चीज़ गलत है, लेकिन वो मजबूर होता है। ये एक बीमारी ऐसी है कि बंदे को मजबूर कर देती है। ठीक है। उसके बाद है कि क्लेप्टोमीनिया के जो हम लोग देखे जाएँ कि सिम्पटम्स क्या हैं। क्लेप्टोमीनिया में ज़बरदस्त ख्वाहिश गैर ज़रूरी चीज़ें चुराने की, ठीक है, बगैर जिस चीज़ों की ज़रूरत भी ना हो, या जो चीज़ें ऑलरेडी घर में बहुत ज़्यादा पड़ी हों, उसकी ज़रूरत ना हो, फिर भी वो चुराने की ख्वाहिश। कशीदगी या तनाव से चोरी से पहले, सुकून या खुशी चोरी करने के बाद। चोरी पहले से प्लान नहीं होती, अचानक होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, किसी शॉप पर गए हैं, तो कुछ चीज़ पड़ी देख ली है, कोई पेन, कुछ भी ऐसा, तो वो अचानक से फिर वो चोरी करेंगे, जो चीज़ चुराएँगे, और जैसे चीज़ चुराएँगे तो उनकी एंग्ज़ायटी लेवल जो है ना बेहतर होना, कम होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद जो चीज़ जिस चीज़ को ये चोरी करती हैं, अक्सर वो बेकार होती है, बाकी ज़ाया कर दी जाती है, छुपा दी जाती है। असल में ये करते ऐसे हैं कि अब जो चीज़ चुरा लेते हैं, एक तो उनको चुराने के बाद जो है ना सुकून फ़ील होता है, लेकिन उसके बाद उनको ना एहसास भी होता है, शर्मिंदगी होती है, एहसास होता है कि ये गलत है, उनको गुनाह का भी एहसास होता है, लेकिन वो मजबूरी की वजह से इसे करना पड़ता है। और जो है ना चोरी-शुदा चीज़ होती है ना, एक तो वो बेकार होती है, मतलब इनके काम की नहीं होती, ऑलरेडी इनके पास चीज़ें होती हैं जैसे भी ये ले। दूसरा ये है कि इस चीज़ को फिर ना ये छुपा के रखते हैं, इस्तेमाल नहीं करते, या फिर किसी को चोरी छुप के इस चीज़ को दे देते हैं। खुद इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो खुद इसके इनके ना काम की नहीं होती वो। बस वो एक परेशानी, वो एक बीमारी से मजबूर होके ये चीज़ काम करते हैं। ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे कि अगर देखा जाए, एक देखते हैं केस के, सोचे कि सारा नाम की एक 25 साल लड़की है, सुपरमार्केट में जाती है। वो आम खाने पीने की चीज़ें खरीद रही है, लेकिन अचानक उसे लिपस्टिक चुराने की ख्वाहिश महसूस होती है। वो इसे खरीद सकती है, लेकिन वो अपने आप को रोक नहीं पाती। चोरी के बाद वो कुछ देर बाद सुकून महसूस करती है, लेकिन घर पहुंचते ही उसे गहरी शर्मिंदगी होती है। इसे क्या कहते हैं, क्लेप्टोमेनिया की असल वजह जो है ना, अक्सर असल एग्जांपल ये है हमारे पास। ठीक है। उसके बाद देखेंगे कि क्लिप्टोमेनिया की जो है ना रीजंस क्या, केसेस क्या, वजह क्या है इसके लिए। हमारे नफ्सियात के मुताबिक वजूहत कई तरह की हो सकती हैं। बायोलॉजिकली, दिमाग में केमिकल जैसे सेरोटोनिन, डोपामिन का में जो है ना में कमी या ज़्यादती होगी। ठीक है। दिमाग के अनामी निज़ाम जैसे रिवार्ड सिस्टम की खराबी होगी। चोरी करने पर वक्ती खुशी मिलती है, डोपामिन को हासिल करने के लिए वो इस तरह करते हैं।
اس کے بعد سائیکولوجیکلی نفسیاتی وجوہات OCD obsession compulsion disorder جو کہ ٹھیک ہے یہ بے چینی اور کھانے کی بیماریوں کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. اس کے بعد جینیٹیکلی خاندان میں اگر کسی کو یہ امپلس کنٹرول کی بیماری ہو تو خطرہ بڑھ جاتا ہے. اگر یا خاندان میں کسی کو پہلے ہو تو پھر آگے بچوں میں بھی آ سکتی ہے یہ والی. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے جی اس کی وجوہات جو سماجی ماحولیاتی ہے سخت تناؤ یا جو ہوتا ہے اس میں بڑی زندگی کی وجہ سے بھی یہ جو ہے نا کے واقعات ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے اس کی جو وجوہات ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل ایک نوجوان ہے جو بہت سخت جو ہے نا گھرانے میں پلا بڑا ہوا ہے، وہ اندر ہی اندر دباؤ اور بے چینی محسوس کرتا ہے. بڑے ہونے پر چھوٹی چیزیں چرانے سے ایک خفیہ سکون یا کنٹرول کا احساس دلاتا ہے. اور یہ مطلب اس کی کیسز ہے نا کہ کس وجہ سے یہ ہو سکتی ہیں. اس کے بعد یہ ہے کہ کلیٹومینیا کی تشخیص DSM-5 کے اصول کے مطابق کی جاتی ہے. ہمارے نفسیات مریض سے انٹرویو، سوال نامے اور طریقے سے لے کر فیصلہ کرے. یہ آنا ضروری ہوتا ہے کہ ہم چوری غربت کی وجہ یہ چوری یا بدلے کے لیے چوری کو کلیٹومین سے الگ کیا جاتا ہے. مطلب ایک تو ہوتا ہے نا یہ جو پوچھا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے، آبزرو کیا جاتا ہے کہ یہ واقعی اس کو کلیٹومینیا کا ایشو ہے یا پھر یہ کوئی ذاتی دشمنی یا ضرورت کے تحت یا فنینشیل ایشو کی وجہ سے چوری کر رہا ہے. ٹھیک ہے فار ایگزامپل اگر کوئی شخص موبائل فون اس لیے چرائے تاکہ بیچ کر پیسے کما سکے تو یہ کلیٹومینیا نہیں ہے. لیکن اگر کوئی شخص ایک بیکار سی جو ہے نا چیز چرائے حالانکہ اس کے پاس پیسے ہیں، اسے گناہ کا احساس ہو تو یہ اس کو بھی کیا کہا جاتا ہے کلیٹومینیا کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے اس کے بعد اس کے نا جو ہے نا لائف پر ایفیکٹ کیا پڑتے ہیں کلیٹومینیا کے. قانونی مسائل، گرفتاری، جیل وغیرہ، سماجی مسائل، خاندان میں شرمندگی جو ہے نا، ٹرسٹ ختم ہو جانا، نا اعتماد ٹوٹ جانا، جذباتی مسائل، شرمندگی، ڈپریشن، بے چینی، رشتوں میں مسائل، دوستی یا شرک حیات جو ہے پارٹنر کا اعتماد جو ہے نا ٹرسٹ ختم ہو جانا. اچھا اس کے بعد اس کا جو ہے نا دیکھا جائے علاج، دیکھا جائے اس کا سائیکو تھراپی، کاؤنسلنگ. سب سے اہم علاج ہے کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی CBT کے ذریعے اس کی سوچ جو ہے نا چینج کی جاتی ہے. اس کو جو ہے نا اس کی نیگیٹو سوچ کو اس کی پازیٹیو سوچ میں چینج کیا جاتا ہے. مریض کو ایسے طریقے سکھائے جاتے ہیں جب چوری کرنے کی خواہش ہے تو اپنے دماغ کو دوسری طرف مصروف کر لے، مطلب کسی اور کام میں مصروف کر لے. ٹھیک ہے جب کسی کو چوری کرنے کی خواہش ہے تو وہ اپنے ساتھ کوئی چھوٹا سا نوٹ بک رکھے، فوراً اپنی فیلنگس لکھ لے یا گہری سانس لے، جیسے مطلب سانس لینا ناک کے تھرو انہیل کرنا اور پھر ہولڈ کرنا اس کو سانس کو کچھ دیر اور اس کے بعد اس کو ایکزیل کر دینا ماؤتھ کے تھرو. ٹھیک ہے اس سے بہت زیادہ بندے کو ریلیکسیشن ملتی ہے. اور اس کے بعد اس طرح دماغ چوری سے ہٹ کر دوسرے کام میں لگ جاتا ہے. اس کے بعد میڈیٹیشن ہو گیا. میڈیٹیشن میں ہمارے پاس آ گیا کہ کوئی ایک خاص دعا تو کلیٹومینیا کے لیے نہیں ہے، لیکن کچھ جو دعائیں ہیں، میڈیسنز ہیں، وہ اس کی جو ہے نا انزائٹی کو کم کر سکتے ہیں، اس کے ڈپریشن کو OCD کو جو ہے نا کم کر سکتے ہیں. اس کے بعد موڈ سٹیپلائزرز دیے جاتے ہیں جو ہے نا جس سے مریض کا مزاج جو ہے نا بدلتا ہے. اس کے بعد اس کو ایک مریض کو بار بار چوری کرنے کی خواہش آئی تھی. ڈاکٹر نے پھر اس کو مطلب کہ نا کچھ میڈیسن دی. چند ہفتوں میں مریض نے بتایا کہ اس کی جو ہے نا یہ والا پرابلم کم ہو گیا اور یہ وہ بہتر طریقے سے خود کو جو ہے نا ہینڈل کر رہا ہے، کنٹرول کر رہا ہے. اس کے بعد نیکسٹ آ گیا اسپورٹس گروپس ایسے گروپ جہاں لوگ اپنی کہانیاں اور تجربے شیئر کرتے ہیں. مریض کو لگتا ہے کہ وہ اکیلا نہیں ہے اور دوسرے نے بھی یہی مسئلہ جھیلا ہے. یہ اسپورٹس حوصلہ دیتی ہے اور ریپلیس بیماری میں جانا کم ہو جاتا ہے. اچھا اس کے بعد ہے جی فیملی انوالومنٹ. مریض کے گھر والے اس کو سزا دینے کے بجائے سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو سمجھائیں، اس کو اعتماد واپس لانے کے لیے بات چیت کریں. گھر والے مریض کو ہیلتھ ایکٹیویٹی میں مصروف رکھیں، مثلاً ہابیز وغیرہ میں. اس کے بعد ہے اس کا لائف سٹائل چینج. اس کے بعد سٹریس مینجمنٹ ٹیکنیک سکھائی جائے، میڈیٹیشن،
یوگا ہو گیا، کم کرنے کے لیے مصروفیات کریں. اس کے بعد ہو گیا کچھ جو اس کی فیوریٹ گیمز وغیرہ ہوگی ان میں اس کو انوالو کریں. چکلوٹومینیا کا علاج جو ہے نا یہ لمبا چل سکتا ہے لیکن پیشنٹ بہتر ہو سکتا ہے اگر تھراپی، میڈیسن اور فیملی سپورٹ تینوں ساتھ لیں. تو اگر اس کا علاج نہ ہو تو مریض کو زندگی میں سوشل، لیگل اور ایموشنلی مسائل جو ہے نا بڑھ سکتے ہیں. تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک.